जितनी मोहब्बत ज़्यादा होगी करम उतना ज़्यादा होगा, जितनी तवज्जो ज़्यादा होगी करम उतना ज़्यादा होगा, जितना यकीन ज़्यादा होगा करम उतना ज़्यादा होगा। और अगर इन सारी बातों को मैं पंजाबी में बयान करूँ ना तो फिर मैं ये कहूँगा कि जिन्ना गुड़ पाओगे उतना ही मिठा होएगा। है सिर्फ ये है। और बस जी भाई जी अजीब बात है, उधर गुफ्तगू हो रही है आप अपने बस कि करबला वाले वास्ते बह के भी तरे लगनी है, कादे करबला वाले मन मेरी समझ है ना। चल बस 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 जी, अब तरे लगे ना तुमको याद कर लेना जो असल काम है, अब उसकी तरफ आओ। ये जितना गुड़ उतना मीठा। अब देखो ना हदीस पाक का मफहूम है, फरमाया अपनी हर नमाज को अपनी आखिरी नमाज समझ के पढ़। मिसाल के गलू नहीं लानी, आखिरी पढ़, पता नहीं फिर मौका मिलना है कि नहीं मिलना है। इसलिए गुनाहगार कहता है कि जब कभी जिक्र का मौका मिले तो ये समझ के कर, फिर पता नहीं मौका मिलना है कि नहीं मिलना है। अब देखें ना जी, जिनके नाम पे हम बैठे हैं अहले बैत अत्हार, मैं पढ़ रहा था हज़रत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला, कैसे बड़े लोग। क्योंकि हदीस पाक का मफहूम है कि बरोज़ क़यामत सोहबत के बारे में पूछा जाएगा, इसलिए फिर हज़रत वो जो आने वाले थे ना उनको कुछ ना कुछ अच्छा दे के भेजते थे। जैसे पीरी मुरीदी का भी यही मकसद है, लेकिन क्योंकि अब की ज़माना बस सब उल्टा पुल्टा हो गया, पीरों को मुरीदों की भूख पड़ गई, और फिर मुरीद भी वो जो पैसे वाले हैं। गरीब ना किसी का मुरीद है ना गरीब का को पीर है जी। पीर भी पैसे वालों के और मुरीद भी पैसे वाले हैं। गरीब का तो, लेकिन भाई गरीबों टेंशन नहीं लेनी है, जो नहीं पीर गरीबों को मुरीद कर देते अल्लाह और अल्लाह के रसूल हैं तुम्हारे। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत के गरीब मेरी उम्मत के अमीरों से 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे। आपने टेंशन नहीं लेनी अगर आपको गरीब होने की वजह से को मुँह नहीं ना लगाता। मुझे पता है हज़रत, ना को साढ़े जिहा खतीब किसी गरीब का यार, ना को नात हम किसी गरीब का यार, सारे मीरां दे यार ने। तो आपने टेंशन नहीं लेनी कोई, आपने बिल्कुल परेशान नहीं। नबी अलैहि सलाम ने जो आपको अता फरमाया, ये जितने हम अमीर हैं गाड़ियों वाले, हम तो बहुत परेशान होना है आगे जा। हो सकता है हज़रत मैं इस घड़ी पे फंस जाऊँ, मैं इसका ही ना जवाब दे सकूँ क्यों इतनी महंगी घड़ी तूने अपनी कलाई पे बांधी थी। हो सकता है वो जो मेरी बाहर गाड़ी में मोबाइल पड़ा है एप्पल आईफोन, मैं उस पर फंस जाऊँ, तू ही तो छाला मार देने लग जाना, इसलिए टेंशन ना लिया। और मैं मेरी उम्मत के गरीब मेरी उम्मत के अमीरों से 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे। और यहाँ जितने अमीर बैठे हैं ना, मैं आपको दावत, अगर जन्नत जाना चाहते हो तो गरीबों से प्यार किया करो। मैं सच कह रहा हूँ, ये जितने अमीर हैं एक कल किसी गरीब की वजह ना बख्शे जाने ना, बाकी बख्शिश वाली बात है। कोई गरीब हज़रत उधर गवाही दे देगा, हाँ या अल्लाह इन्हें मेरी बच्ची भी आई सी। कोई गरीब उधर गवाही दे देगा, हाँ या अल्लाह इसके पैसों से मेरी छत बनी थी। कोई यतीम उधर गवाही दे दे, हाँ या अल्लाह इसके पैसों से मेरा चूल्हा जला था। लेकिन बस क्या करें हज़रत जी, मैंने अहबाब को देखा है, जैसे जैसे पैसे आते हैं दिल सख्त होते जाते हैं, यार बदल जाते हैं, दोस्त बदल जाते हैं, गरीब रिश्तेदारों को छोड़ देते हैं, गरीब दोस्तों को छोड़। जी मेरा स्टेटस नहीं, वो क्या तेरे स्टेटस हो गया, क्या बदला है तेरा? बस इतना ही बदल गया ना, पहले तू वो दसके से लेके आम सूट पहनता था, अब तू ज़रा गुल अहमद पहनता है, बाकी बदला क्या है? पहले ज़रा तू किसी खोखे शोखे से भी दाल रोटी खा लिया करता था, अब ज़रा 5 स्टार जाता है, बदला क्या है? बाकी वही तू है। पहले भी तेरी आंतों में पखाना था, अब भी तेरी आंतों में पखाना। पहले भी तेरे मिसाने में पेशाब था, अब भी तेरे मिसाने में पेशाब। पहले भी जब तू बोलता था तेरे मुंह से थूक गिरता था, अब भी थूक ही गिरता है। पहले भी तेरे फेफड़ों में बलगम थी, अब भी तेरे फेफड़ों में बलगम। पहले भी तेरी रगों में खून था, अब भी खून है। पहले भी तेरे पित्ते में सुफरा था, अब भी है। पहले भी तेरी तिल्ली में सौदा था, अब भी है। पहले भी तेरी असल मिट्टी थी, अब भी मिट्टी है। मुझे नहीं समझ आती बदलता क्या है। नहीं बदलता नहीं, असल में बंदा बदल जाता है। लोग कहते हैं ना जी वो पैसा आने से बदल गया, बदलता नहीं, बंदे का असल बाहर आ जाता है। इसलिए पुत्र जब मालिक दे ना तो ये काम करना। ये आज हम जिनके नाम पे इकट्ठे हैं उनके अब वक्त इतना नहीं, अहबाब भी ताउन नहीं कर रहे।
آپ ان کا انداز پڑھیں آپ حیران رہ جائیں. دیکھا جب حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل دینے کے لیے آپ کے جسم مبارک سے کرتا اتارا گیا نا، تو آپ کی پشت پہ باقاعدہ نشان تھا. اسے اگر میں اپنی پنجابی میں چنڈی کہوں تو، کیونکہ اگر بندہ تسلسل سے کوئی کام کرے تو وہ کام اپنا نشان چھوڑتا ہے. وہ باتیں شروع ہو گئیں، بھئی یہ تو شہزادے ہیں، یہ تو نوجوانان جنت کے سردار ہیں، یہ تو سواری بھی اللہ کے رسول کی مبارک پشت پہ کیا کرتے تھے، ان کی پشت پہ کاہے کا نشان ہے؟ غلام پاس کھڑا رو پڑا، کہا امام نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کبھی میرا راز نہ کھولنا. ہم تو کہتے ہیں نا بہانے بہانے سے پتہ لگے، لیکن وہ کیا تھے؟ راز نیکی کار دریا میں ڈال. لیکن اب کیا ہے؟ نیکی کار فیس بک پہ ڈال. کتنی حضرت سستے داموں اپنی نیکی بیچ دیتے ہیں، حضرت چند لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنی نیکی بیچ دیتے ہیں. حالانکہ ان لوگوں کے اختیار میں کیا ہے؟ تو جتنا مرضی حضرت ان لوگوں کو سج کے دکھا، کر کے دکھا، کچھ نہیں. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، اس کو دکھا. بھائی ان کو کیا دکھا رہا؟ اگر وہ راضی ہو گیا وہ آٹومیٹک ان کے دلوں میں تیری محبت ڈال دے گا. تو کیا ان کو دکھا رہا ہے؟ کوڑے داموں اپنی نیکیاں حضرتی ضائع کر رہے ہیں. نیکی کار دریا میں ڈال. فیس بک سے بچو میرے بچوں، نیکی کار دریا میں ڈال. ان کو دکھانے کا کیا فائدہ؟ بڑا حضرت وہ دکھایا. اور میاں صاحب نے تو کمال ہی کر گئے یار. کیا کہتے ہیں؟ جس نے اچا نام رکھایا چولہے دے وچ سڑیا. جنہوں اللہ اچا کرے، جنہیں آپ ہی کوشش کی تھی نا اچا ہونے دی، میں اینج کر کے میں اونج کر کے میں. جس نے اچا نام رکھایا چولہے دے وچ سڑیا. نیواں ہو کے لنگ محمد تے لنگ جائیں گا اڑیا. آپ ہی کچھ بھی نہیں ہوتا، پاویں تو اینج کر تے پاویں تو اینج پیا کر، ہوگا تب بھی جب وہ چاہے گا. اس کو دکھاؤ، پتر ان کو دکھانے سے کیا ہوگا؟ یہ کچھ نہیں کر سکتے جب تک میرا اللہ نہ چاہے، یہ کچھ نہیں کر سکتے. پھر میاں صاحب بولے نا، آپ کیا فرماتے ہیں؟ جے او بیلی سب جگ بیلی تے ان ویلی ویلی. یہ بابا جی وہ تو کرم ہوا ہے نا، یہ جو اتنا رش، بس نہیں، بس نہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. جے سب کی طرف سے آج یہ کرم ادھر سے ہوا ہے. مطلب میرا اس میں کوئی کمال نہیں. اس کو دکھاؤ حضرت، ان کو نہ دکھاؤ، اس کے لیے کرو. تو وہ غلام رو پڑے، انہوں نے کہا امام نے وعدہ لیا تھا راز نہ کھولنا، لیکن کیا کروں، اب بات میرے امام پاک کی شان و شوکت کی ہے، نہ بتاؤں پتہ نہیں کیا سوچو گے امام پاک کے لیے. بھئی کاہے کا نشان ہے؟ تو سنو پھر، یہ نشان ان بوریوں کے ہیں جو رات کے اندھیرے میرے امام اپنے کندھے پہ اٹھا کے یتیموں کے گھروں میں چھوڑنے جایا کرتے تھے. پتہ نہیں ادھر لوگوں کو یہ سنتیں کیوں بھول گئی. یہ یاد ہے کہ میٹھا کھانا سنت ہے، یہ نہیں یاد کہ رات دن نیرے چ بوریاں چھک کے یتیمہ گھر چھڈن جانا بھی سنت ہے. کیوں بھول گئی لوگوں کو یہ سنت ہے؟ اب تو حضرت ہمیں ان کیمروں کی ایسی عادت پڑی ہے، جب تک یہ کیمرہ نہ لگے حضرت ایک دانہ ہم کسی کو دینے کو تیار نہیں. پتہ نیکی کر، اس کو دکھاؤ، اس کو دکھاؤ، ان کو نہ دکھاؤ، اس کو دکھاؤ. دکھاوا امت کو کھا رہے ہیں، دکھاوے کے بغیر کوئی ہم نہیں. اس کو دکھاؤ. وہ چلو بات اب میری زبان پہ آ گئی، میرا دل کر رہا ہے میں سناؤں. وہ بزرگ تھے جو حضرت چھپاتے تھے اپنا آپ. کیا کرنا، جب سارے گھر والوں نے سو جانا نا تو مصلی بچھا کے کھڑے ہو جانا. جب تہجد کا وقت آنا نا بیوی کے اٹھنے کا تو جا کے نا سو جانا. شو نہیں کرنا کہ میں ساری رات جاگتا ہوں. بی بی صاحبہ نے صبح جب فجر کی جماعت کا وقت قریب آنا، گلدانا اٹھانا، باتیں کرنی، مرحمت کرنی نا نفس کو. یہ جو ہار ہیں یا یہ جو چیزیں، ان سے تو یہ موٹا ہوتا ہے، اس کو خوراک ملتی ہے، اس کو غذا ملتی ہے. واہ واہ سے کوئی جوتیاں اٹھا رہا ہے، کوئی ہاتھ چوم رہا ہے، اس سے اس کو غذا ملتی ہے. وہ جان بوجھ کے جتنی شریعت نے اجازت دے رکھی ہوتی ہے وہ جان بوجھ کے لوگوں کے سامنے اس طرح کا کام کرتے ہیں کہ کوئی ہمیں اچھا
وہ فجر دے ویلے اٹھنا وضو کرنا تے جا کے جماعت نہ بیبی نے سارا دن پہ گلاں کرنیاں ہڈے تسی ہو ساری رات سو رہندے ہو مساں فجر جماعت نہ پڑھتے ہو جا کے نفس کو تکلیف ہونی اندر وہ ایک دن لکھا ہے مختصر کروں گا وہ پڑھ کے نہ فارغ ہوئے بی بی صاحبہ کے اٹھنے کا وقت ہو چکا تھا تو اللہ کے حضور دعا کرتے یا اللہ دل تے نہیں کردہ اس ویلے بھی سونتے لیکن کی کراں میں چاہنا ہوں کہ تیرا میرا تعلق کسی تیجے نو پتہ نہ لگے ہے میں نے چھپا کے رکھا ہوا سب اس لیے میں سو جاتا ہوں دل نہیں میرا کرتا اس لیے اللہ اس بات پہ مجھے پکڑنا نہ مجھے معاف کر دینا کا وہ لکھا جی بی بی صاحبہ کی کئی آنکھ کھل گئی انہوں نے سن لیا میں کہا تیری ہے میں ساری زندگی کیا سمجھتی رہی یہ کیا نکلا بہرحال اسی طرح انہوں نے فجر کے لیے اٹھایا کہ ابھی نہیں بتاؤں ذرا بعد میں بتاؤں گی کہ میں دیکھ لیا تھا لکھا جب صبح اس نے ناشتہ رکھا نا حضرت کے آگے تو جیسے عورتوں کی عادت ہوتی ہے چھیڑتے ہوئے شرارت کرتے نہیں تسی جنہ مرضی چھپاؤ میں راتی تم دیکھ لیا ہے میں کیا دیکھ لیا جب وہ اللہ سے آپ کہہ رہے تھے کہ یا اللہ دل نہیں میرا کردہ سونتے اس ویلے دل کردہ مسلح تے رہا لیکن کیونکہ میں نے یہ معاملہ لوگوں سے چھپا کے رکھا ہوا ہے اس لیے میں سو جاتا ہوں مجھے اس پہ پکڑنا نہ میں نے دیکھ لیا آپ کو کہنے لگے واقعی دیکھ لیا اس نے کہا میں آپ کو جگہ بتا سکتی وہ آپ نے اس سائڈ پہ کونے پہ مسلح بچھایا ہوا تھا لکھا اسی وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھائی یا اللہ راز کھل گیا اب پھر مجھے اپنے پاس ہی بلا لے یہ انہی کا ہے یہ آپ اور میں کر بھی نہ ہمیں شریعت اس کی اجازت وہ انہی کا ہے اس لیے تک جو کرو وہ دے لے ہمارے پیچھے رہ جانے کی سب سے بڑی وجہ دکھاوا امت کو کھا رہا ہے تباہ کر رہا ہے دکھاوا امت لکھا جی جب حضرت امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا بعد میں پتہ چلا 100 گھروں کا خرچہ امام صاحب اپنی جیب سے چلایا کرتے تھے 100 گھروں کا خرچہ امام صاحب اپنی جیب سے چلایا ذرا ویکھاں تو کنی آندا چلان دے تو تے دبن دے ہیں پیسے تو تے بینک سے دبن دے ہیں نہیں پیسے انڈے دیتے ہیں بچے دیتے ہیں تجھے کس نے کہہ دیا بینک میں رکھنے سے بڑھتے ہیں بھائی اگر بڑھانے کا شوق ہے تو اپنے رب سے سودا کر آپ کو سچ کیا ہے بھائی انڈے دیتے ہیں پیسے بینک دبن دے دیا بینکاں چلے نہ انڈے دیندے نے نہ بچے دیندے نے جڑا ایک نوٹ انہیں ایک ہی رہنا ہاں اس نال سودا کر کہندا ہے ایک دے میں بدلے چ 10 دے اگر اخلاص زیادہ ہوا تو 70 دوں گا اگر اخلاص اس سے زیادہ ہوا 700 گنا دوں گا اگر اخلاص اس سے بھی زیادہ ہوا تو بغیر حساب دوں گا بھائی کون اس طرح کا سودا کرتا ہے جاؤ لاؤ کوئی مجھے دو جو حضرت 1 دینے پہ 10 دے واپس جو 1000 دینے پہ جو ہے نا وہ 10% جاؤ دیکھے آؤ پتہ نہیں کیا لوگوں کو ہو گیا میں کہتا ہوں میرے نبی پاک علیہ السلام کی زبان مبارک پہ تو سارا دار و مدار ہے کس نے رب دیکھا کس نے قرآن اترتا دیکھا کس نے فرشتے دیکھے کس نے جنت دیکھی کس نے جہنم دیکھی نبی پاک علیہ السلام نے بتایا ہم نے مان لیا لیکن صرف پتا تھا نا سلیمان ورگے بھی آنے نے گھٹ یقینے نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ دینے سے بڑھتا ہے حضرت اللہ کی قسم ہے جن کا ہم نام لے رہے ہیں دور دور تک ہم میں ان والے انداز کوئی نہیں ہے حضرت میرے مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دروازے کے باہر بیٹھے رو رہے ہیں ایک حضرت علی پاک کا محب گزرا جب اس نے بھائی حضرت علی رو رہے ہوں کس کا دل کرتا ہے گزرنے کھڑا ہو گیا وہ عرض کرتا ہے مولا کیوں رو رہے ہیں مفہوم ہے بات کا فرمایا لگتا ہے اللہ علی سے ناراض ہو گئے اور اس کہتا ہے حضرت اللہ زمانے سے ناراض ہو سکتا ہے علی سے ناراض نہیں ہو سکتا کیونکہ جس کے لیے اللہ کے محبوب کہیں من کنت مولا فہذا علی مولا ہے وہی اسے اللہ ناراض ہوگا جس کے لیے نبی علیہ السلام فرمائے علی کو دیکھنا عبادت ہے جس کے لیے نبی علیہ السلام فرمائے علی کا ذکر عبادت ہے اس علی سے اس علی سے ناراض ہوں گے کہا نہیں مجھے لگتا ہو گیا وہ عرض کرتا ہے حضرت کیسے پتہ لگتا ہے آپ کو آپ نے فرمایا 10 دن گزر گئے علی کے گھر میں مہمان ہی کوئی نہیں آیا ہے لیکن تیرا میرا کی مرض ہے امب چوپن تو پہلے کنڈی لا کے چوپیے کوئی آ ہی نہ جائے یہ جڑے تو کلیاں چوپے نے اصل اینا امباں وچ ایک امب کسے ماڑے دا سی جڑا تو بیمار ہویا نا تو تاں بیمار ہویا او دا بھی تو ہی چوپ گیا ہے سیدھی بات کروں گا میں صحیح بات کروں گا جڑا گوشت کھا کھا کے یورک ایسڈ ہون ڈیا نا تاں سی او دے وچ ایک کولی کسے ماڑے دی سی او کولی بھی تو ہی کھا گئے یہ جو جگر خراب ہو رہے ہیں نا جو گردے خراب ہو رہے ہیں جو بلڈ پریشر ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے کیونکہ ایک کولی او دے وچ کسے ماڑے دی سی
ਉਹ ਕੋਲੀ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਖਾ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕੀਤਾ ही। मैं हजरत मेरे उस्ताद, अगर कोई देखना चाहे मैं दिखा सकता हूँ, 90 के करीब उम्र है हजरत जी, गोश्त ही खा। मैं बड़ी देर बात है, मैं उस दिन भी गया तो गोश्त ही खा रहे थे, और मैंने अर्ज की मैं हजरत इतना गोश्त ना खाया करो, बीमार हो जाओगे। गुस्सा चढ़ा, उन्होंने फरमाने कि जो चीज़ अल्लाह के रसूल को पसंद हो वो कैसे बीमार कर सकती है किसी। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया बादशाह है ये जो गोश्त है सालनों का, शरीद नबी अलैहि सलाम को पसंद था। गुस्सा किया, उन्होंने कहने लगे वो चीज़ किस तरह बीमार कर सकती है, जो चीज़ अल्लाह के रसूल को ना पसंद हो। मैं हजरत डॉक्टर से मोड़ देने पे खान जी यूरिक एसिड हो जाएगा, ब्लड प्रेशर हो जाए। फरमाया कि ना यूरिक एसिड होगा ना ब्लड प्रेशर होगा, उसको होगा जो अकेला खाएगा। फरमाया कि मैं खान तो पहले एक कोली किसी घर बेच दी है, मुझे ये कुछ नहीं, ये गड़बड़ इसलिए हो रही है जड़ा तू तो मैं कला खान डे बड़ा अंब असी कुंडी मार के चूपने, वो कुछ अंब माड़े होंगे सन पुत्र, तू वो भी चूप गया तो फिर तू बीमार तो होना ही होना। चुप करके दे दे मियाँ माड़े। हाँ पुत्र क्या कह रही है शरीयत? शरीयत तो कह रही है छिलके भी बाहर न फेंक, किसी गरीब का देख के दिल ही ना दुख जाए। शरीयत तो कह रही है गोश्त खा के हड्डियां भी बाहर न फेंक, किसी गरीब का दिल ही ना दुख जाए। तू चुप करके दे सारी गली में अंब के छापर लैके घर वड़ जाना। कलियां ना खाओ पुत्र, खुदा दी कसम जे जिन्हां दा नां सी लैणे उन्हां दा तरीका नहीं सी जे खाना। अहले बैत अतहार नहीं था उनका दिल, सिद्दीक़ अकबर नहीं था उनका दिल। इसलिए तो जी दिन ब दिन शिकंजा टैट हो रहा है हम पे, क्यों? कलियां खा। अब चलो मजमून तवील हो जाएगा, इसलिए मैं वापस कलियां वंडो। और मैं चलो अब गर्मी भी है तो मुझे हाफिज साबिर साहब याद आ गए। मैं खुद वो उर्स पे था, मैं हजरत उधर को किसी ने यार हाथ उसने जान निकाल दी बात सुना के, ओ बस जी मेरे बच्चे, ओ बस जी, ओ बस जी भाई। मैं तो कोई गल ही नहीं आई सुनाई कि जिसे पैसे सुटे जान हजरत जी। मैं तो पैसे सुटन नहीं, मैं केड़ी गल आई सुनाई कि पैसे सुटे जान। इसलिए ये पुत्र वो जिन्हों का हक ही उन्होंने दो जाके, उलमा से मोहब्बत करो, मैं नहीं कर रहा है, लेकिन है कि ये वाला अंदाज नहीं ठीक। अगर है तो जाते हुए चुप करके जेबे पा छड़ो। वैसे वो नहीं जे पाता कोई, कैमरे अगे सुटते सही बात है, मैं आपको बता रहा हूँ। मेरा तजुर्बा है जी, इतने तो चलो मैं नरमी कर रहा हूँ सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं लेट हूँ, तो हूँ दाबे मारना मेरा हक नहीं बनता। जो मैं टाइम ना आ जाता मैं तुहानू रुपया भी नहीं सुटन देना, क्योंकि मैं इसलिए अब आपको रिलीफ दे रहा हूँ क्योंकि मेरा भी कसूर है, मैं लेट आया हूँ, इतनी गर्मी में बच्चे बैठे हुए हैं। तो नहीं तो मैं हजरत जी 1 रुपया मैं तुहानू सुटन दिया, मुझे पसंद ही नहीं। इसका तरीका है कि जाते हुए कई बार हजरत वैसे ऐसे हुआ है कि वो बंदा साढ़े सामने थदी लैके बैठा है, मैंने क्या सुटने नहीं, वो अज तक इंज नहीं होया कि किसी ने जेबे पा लिया, चलो सुटन तू मना किया हूँ नहीं लै सुटते कैमरे गए ने, क्योंकि कलियां तो नहीं ना हर कैमरे च पता लगना कि कुछ होया है, कैमरे अगे सुटते हैं। आज तक नहीं जी हुआ कभी मैंने किसी को पैसे फेंकने से मना किया हो और उसने कहा हो कि हजरत मैं तो लिया ही तुहाडे वास्ते, चलो तुसीं नहीं सुटन देते, चलो जांदे ले लो, जांदे नहीं जे बड़ाए कभी किसी ने, कैमरे अगे सुटते हैं हजरत जी। क्या करें बस लग गया कैमरा में, अल्लाह माफ़ करे हैं। वो हजरत अल्लामा साहब भी आ गए हैं, उथे हजरत किसी ने ये वाक़या सुनाया, कोई मलक साहब थे तो साहबजादा साहब ने सुनाया। वो कहते हैं जी गर्मी बड़ी, जड़ा हाफिज साहब कल आए ना वो आके आखे कि आप सब दुआ करो बारिश हो जाए। तुहानू पता हाफिज साहब अली साहब की दुआ, अल्लाह बाबा हाथ चुकता ही तो इंज लगता ही कि हुण मना के थले कर रहे हैं। भाई अंदाज होता है ना दुआ करने का। हम तो आप तो और आप तो मैं तड़ी से मांगते हैं, आप और मैं तकब्बुर से मांगते हैं, आकड़ से मांगते हैं, एटीट्यूड से मांगते हैं अंदाज। लेकिन मांगना हो तो फिर तरीका मियाँ मोहम्मद बख्श साहब वाला कर लेना। क्या कहते हैं? दर तेरे ते मैं अड़ियां कर सा जिवें बाल अयाना है। कभी तू एटीट्यूड में मांगता है, तकब्बुर में मांगता है, आकड़ में मांगता है। आना कभी इस लेवल पे ला अपने आप को, मांग अमरीका की बादशाही मांग, खुदा की कसम किसी को मांगनी आती हो दे देगा वो भी। तू मांग किससे रहा है? जो सिर्फ करीम नहीं अकरमुल अकरमीन है, जो सिर्फ रहीम नहीं अरहमुर राहिमीन है। किसी को तरीका भी तो आए ना मांगने का। हजरत जी उलमा बैठे हैं, उसने खुदा ही दावा किया था, बस स्टाइल आता था उसको मांगने का। खुदा दावा करने के बावजूद वो बारिश मांग लाया था जाके, उसने मांगने का तरीका आता था उसको। उसने जनाब वो जाके चलो बात लंबी हो जाएगी, बारिश ना हो। वो मलक साहब जिन्होंने ये बात सुनाई ना, वो कहते हैं
हाफिज साहब ने ना को मदरसे का बच्चा भेज के मैंने बुलाया, कहते मैं आया, हाफिज साहब ने 1000 निकाल के दिया और कहने लगे जी इहदा कीमा लियाना है, तो कीमा वो लियाना जिहड़ा घर खांदे, क्योंकि होता है ना वखरा। मैं एक दिन कसाई कल गया, मैंने कहा यार एक ना कीमा दे, कहता है घर खड़ना या कुछ होर, नहीं घर खड़न तो कुछ होर की नहीं, अगर घर खड़ना है तो फिर ना मैं हड्डी पावांगा ना छिछड़ा पावांगा, तो जे किसी को देना तो फिर मैं सारा कुछ ही पावां। लक दी लानत होए जालमा, जे किसी को देना रब की राह तो उन्होंने बहुता सोना कर, कोई अल्लाह की राह नहीं है जी। जैसे हम नहीं करते कोड़ा मान ते छोटा गोश्त ते अल्लाह के नाम से चने वाले चौल कोड़ा मान ते छोटा गोश्त, अल्लाह और अल्लाह के रसूले पाक के नाम से चने वाले चौल, डंडियां बड़ी मारते हैं हज़रत। अल्लाह ने क्या कहा था, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, और जो ईमान वाले वो अल्लाह की मोहब्बत में बड़े सख्त हैं। तू चणिया वाले चौल दे के टरकांडे जरा मेरे इमाम हुसैन वे, अली असगर भी दे छड़े, अली अकबर भी दे छड़े, कोड़ा मानते छोटा गोश्त, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के नाम से चने। चलो जिसको है ही चनों की तौफीक है, बाकी जेडे को ताड़े मेरे वर्गे नहीं सुनन दई उहदे नाल, जान दी हुई तो उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा ना है। तो वो कहते हैं जी मुझे आप साहब ने क्या कि सोना कीमा, मसलन ना हड्डी तो ना ही छिछड़ा छिछड़ा। मलक साहब कहते हैं मैं कीमा लेके ना आ गया, मदरसे में ला के कीमा पेश किया, कीमा लेके मुझे कह लेंगे मलक साहब जाओ, कहते हैं मैं नहीं गया, मैं बाहर जाके ना छुप गया, मैं देखना चाहता था आप साहब कीमे का कर देगी। अब आप साहब की मस्जिद से बाहर निकले, अल्लामा साहब बैठे हैं, एक इस तरफ रास्ता जो गली गली जाएगा, एक इस तरफ रास्ता जो बड़ी सड़क की तरफ, कहते हैं हाफिज साहब उधर नहीं पे, पतलियां गलियां में पे, कहते मैं भी पीछे पीछे टुरन लग गया, अल्लाह के वली थे। कहते थोड़ा सा आगे जाके कहने लगे मलक साहब जो फिर आना ही है तो ना लाओ, छुप के तो ना हो है। कहते मैं साथ चल पड़ा, कहते अड्डे में पहुंचे, अड्डा क्रॉस किया, आगे खेतों में उतर गए। कहते जब खेतों में गए तो वहाँ जाके क्या मंजर है कि एक कुत्ती सुई दी है, लेकिन उन्हें पिछलियां लत्तां ना टुट गई दी, तो बच्चों के लिए असी भी जो हज़रत जी गड्डी से चढ़े हुए है तो किहड़ा कुछ वेखने हज़रत, किसी ते मिट्टी पई है, किसी ते चिक्कड़ पिया है, कोई किसी जानवर में सट बज गई है, कानू हज़रत कितने गड्डी से बैठी हुई है, वो भी कुछ जाते ना उसकी टांगें तोड़ गया, बच्चे थे। अब वो पहुँच तो गई बच्चों तक, लेकिन आगे बच्चों के लिए कोई खाना शाना वो नहीं, वो भी भूखी है, उसके भूखी होने की वजह से दूध भी कोई नहीं, वो बच्चे मुंह में ठंड डाले हैं, दूध नहीं आ रहा, वो भी बिलक रहे हैं, उसकी आंखों में भी आंसू हैं। कहते आप साहब गए और उन्होंने क्या किया कि वो जो है ना वो कीमे का शापर खोला, देखो कैसे अल्लाह के वली थे, खोल के तो छुट नहीं छड़िया। आपको पता है शापर से खाना औखा काम है, जिन्होंने बात बताई कहते हैं आप साहब ने शापर को इतना फोल्ड किया कि उसको प्लेट बना दिया फोल्ड कर ताकि उसको खाने में दिक्कत ना हो, उसको प्लेट बना डाला फोल्ड कर करके शापर प्लेट नुमा कर दी। कहते हैं उसके आगे रखा, पता नहीं कब की भूखी थी, टुट पई कीमे उत्ते, कीमा खा खू के आप सब बह के वेखते ने, देखा जसरू डिगन डे हैं साबिर अली साबिर हैं, तू अपने मदरसे में बैठा और अल्लाह की मखलूक भूखी है, यही ख्याल होगा ना दिल में, तुझे पता ही नहीं चला कोई है। वो कहते हैं उन्हें कीमा खा लिया, कहते वो कीमा खा लिया ना, तो हाफिज साहब उठे और कहते मैंने देखा उन्हें आसमान अल मुँह करके ना आवाज़ कटी। मलक साहब कहती हैं कि जब हम गए ना कीमा देने तो गर्मी की वजह से पसीने में भीगे गए, लेकिन कहते हैं जब कीमा दे के आया तो फिर बारिश में नहाते आए। गलियां ना खाओ, ध्यान मेरे मुर्शद फरमाते हैं सुलेमान, जे तेरी जेब च 1000 वाधू है ना, तेरे अखराजात सारे कट के वाधू पिया दे, तो पुत्रा ਉਹਦੇ 100 रुपया किसी माड़े ਦਾ चुप करके दे दे, बाकी फिर ਲੈਣਾ ਉਹਨੂੰ ਆਂਦਾ ਹੀ, बाकी ਲੈਣਾ ਉਹਨੂੰ ਆਪੇ ਹੀ ਦੇ ਦੇ। ਜਿਹੜਾ तेरी जेब 1000 वाधू पिया ना तेरे खर्चे कट के, ਉਹਦੇ 100 रुपया किसी माड़े ਦਾ ਉਹਨੂੰ, ये सारी पुत्र खराबियां इसलिए होने लगी हैं। असी कहने कलियां खाने से, ये पुत्र उनका तरीका वाक नहीं था, बल्कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने खाया ही नहीं, उन्होंने सिर्फ खिलाया। हजरत अली पाक बैठे हैं, कोई फ़कीर आया, सदा लगाई, आपने फरमाया मैं तो खुद दुनिया को 3 तलाक़ें दिए बैठा हूँ, तुझे क्या दूँ, सामने घर दस्तक दे, तुझे तेरी सोच से भी ज़्यादा मिलेगा। उसने दस्तक दी, इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बड़ा ही दिया, देखा जी ऊँट ते रख के उन्होंने लैके जाना पे,
جب تھوڑا سا آگے گیا نا تو دل میں خیال آیا وہ میں اینی دوروں آیا تو مینوں اینا دے چھڑیا وہ سامنے جڑے بیٹھے انہوں نے کبھی پوچھا ہی نہیں ہے. وہ پھر آیا دروازے پہ دستک دی, امام حسن پاک نے دروازہ کھولا. کہتا جی میں اتنی دور سے آیا ہوں اتنا دے دیا, وہ جو سامنے بیٹھے ہیں کبھی ان کو بھی پوچھا کریں. امام صاحب نے کہا پتہ ہے وہ جو سامنے بیٹھے ہیں کون ہے؟ انہوں نے کہا جی میں نے نہیں. فرمایا یہ علی المرتضیٰ ہیں, یہ علی المرتضیٰ ہیں, یہ شیر خدا ہیں, اور یہ جو تو کہہ رہے ہیں نا ان کو دے, جو میں نے تجھے دیا میں نے انہی کے دیے میں سے دیا ہے, اور میں ان کا بڑا بیٹا حسن ہوں حضرت. اسی لیے تو حضرت اقبال نے امت کے آگے گلہ کیا تھا. بھائی دو ہی حال ہے نا امت کے پاس, یا امیری ہے یا غریبی ہے. وہ کہتا ہے اگر امیری ہے تو پھر امیری حضرت عثمان غنی جیسی ہونی چاہیے, اور اگر فقیری ہے تو پھر فقیری حضرت علی پاک جیسی ہونی چاہیے. تو پھر اقبال رو کے کہتے ہیں نہ حیدری فقر ہے, نہ حیدری فقر ہے, نہ دولت عثمانی ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک کی بارگاہ میں کوئی سائل آیا, میں کیسے کو میرے نبی پاک کے پاس کچھ نہیں اپنے عثمان کی شان دکھانی. اگر یہ سارا کچھ نہ دیکھتا میں آج آپ کو حضرت عثمان غنی کی یہ بات سناتا, میں کیسے کہوں میرے نبی پاک کے پاس کچھ نہیں تھا. نہیں, ایسا کوئی محبوب ہوگا نہ کہیں ہے, بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. کیا کیا نہیں ملتا دو جہاں کو تیرے در سے, ایک لفظ نہیں ہے کہ جو تیرے لب پہ نہیں ہے. میں نہیں کہوں گا میرے نبی, صرف حضرت عثمان غنی کی شان دکھانی تھی. کہا میرے عثمان کے پاس چلا جا. وہ جب حضرت عثمان کے گھر آئے نا, آگے حضرت عثمان غنی اپنی زوجہ کی تربیت کر رہے ہیں. کیا فرما رہے ہیں, رات کو تو نے دیے میں بتی موٹی کیوں بنا کے رکھی, زیادہ تیل لگائے, آج بتی بریک بنائی تاکہ تیل کٹ لگے. وہ بندہ کھڑا سو نکل رہا ہے. بھائی جو بندہ اس بات پہ بھی اپنی بیوی کی تربیت کر رہا ہے کہ بتی موٹی کیوں بنائی, تیل بوتا لگو, کتنا تیل بوتا لگ گیا, وہ چھالو دلہ واپس چلیے تینوں نے کی دینا ہے. ظاہر ہے اگر نبی پاک علیہ السلام نے بھیجا تھا پھر کوئی نہ کوئی معاملہ بھی تو ہوگا نا. عثمان بندہ بھیجنا وہ ہیں. حضرت عثمان غنی باہر تشریف لائے, بندہ واپس جا رہا تھا. آواز دے کے کہا بھائی اگر آیا تو ملے بغیر ہی جا رہا ہے, بات بتا. اس نے کہا جی میں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں گیا, انہوں نے آپ کی طرف بھیجا. میں آیا تو آپ اپنی بیوی کو ڈانٹ رہے تھے, ان کی تربیت کر رہے تھے. یہ بتی موٹی کیوں بنائی ہے, تیل بوتا لگے, آج بریک بنائی تیل کٹ لگے. تو میں نے کہا جو بندہ اس بات پہ بیوی کی تربیت کر رہا ہے انہیں تینوں کی دینا, چل چلا چلیے. لکھا جی بہت زیادہ مال عطا کیا, اتنا مال عطا کیا کہ وہ حیران ہو کے عرض کرتا ہے عثمان غنی کی بارگاہ میں حضرت اندر کی شیت ہے کی. فرمایا وہاں سختی اس لیے کی کیونکہ وہ ہے جس کا جا کے عثمان نے اللہ کو جواب دینا ہے, جس کا عثمان سے سوال ہونا. اس لیے کہا ہاتھ گھٹ اونا کا خرچ اونا کا لاج دا جواب دے لیں, اور کہا ادھر ہاتھ اس لیے کھول دیا کیونکہ یہ وہ ہے جس کا کل جا کے عثمان نے اللہ سے اجر لینا ہے. میں اب اگر اس کو پنجابی میں لاؤں نا پتر تو پھر یہ اس طرح ہوگا کہ ان کا انداز یہ تھا کہ رب لئی لکھ, اللہ پاک لئی لکھ, اپنے لئی ککھ, اور اسی الٹا. اسی کی کرنے ہیں اپنے لئی لکھ رب لئی ککھ, الٹ کر دیا. اپنے آج جناب 14 پرو میکس 4.5 لاکھ والا پڑے ہے, لیکن اللہ دی راہ 4.5 لاکھ خرچن دا جگرا کوئی نہیں ہے. اللہ دی اللہ واسطے 400 ہی نکلنا ہے, اللہ واسطے 400 ہی نکلنا ہے یا 4000 ہی نکلنا ہے, بہت مشکل. لیکن ادھر کیا تھا, رب لئی لکھ, رب لئی, بلکہ میں کہوں گا تھوڑا آگے آؤ تو رب کے لیے علی اصغر ہے, رب کے لیے علی اکبر, رب کے لیے امام قاسم, رب کے لیے حضرت عباس علمدار, رب کے لیے پھر آخر میں حسین پاک. پتا تھا نا رب کا کہ رب ہے کیا, ہمیں کیا ہڈی کی جانے والا. ہمارا تو رب سے اتنی تعلق ہے کہ کام پیج کو بلا بلو لینے ہیں, باقی کون رب تے کون رب. سیدھی بات ہے بھائی, اگر کوئی کام نہ پڑے تو ہم نے کبھی یاد کیا اللہ پاک کو؟ ہمارا تو کام کا تعلق ہے اس کے ساتھ. بیمار ہو گئے پھر یاد کر لیا, کو پریشانی آ گئی پھر یاد, باقی کون یاد کرتا؟ وہ بیٹا مقصد تھا, ہم نے اس کو ضرورت بنا دی. بہرحال بات بڑھتی جائے گی, میں بات سمیٹ لیتا ہوں. حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ
محفل سجی ہے میرے امام پاک کی حضرت ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا میرا یہ بیٹا سردار ہے، سید ہے، میرا بیٹا سردار ہے، امام حسن رضی اللہ عنہ. محفل سے اب تو حضرت آداب محفل کا بالکل بھی کوئی خیال نہیں رکھا جاتا، بس سارے کہتے ہیں یہ گئی بہن ہے. آداب محفل یہ ہے آگے بڑوں، بزرگوں، علماء، صلحاء کو جگہ دی جائے، باقی پیچھے پھر پیچھے پھر. اب ظاہرہ امام صاحب کی محفل تھی، اگے سارے بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، تابعین کا دور مبارک. ظاہرہ پہ جتنے بیٹھے تھے امام صاحب کی محفل میں تابعین تھے نا، تابعین تو پکے تھے سارے، ہو سکتا ہے کوئی صحابی رسول بھی بیٹھے ہوں گے. امام صاحب نے تربیت کس طرح کی، آپ نے سب کو مخاطب کیا. آپ نے فرمایا مفہوم ہے بات کا، اگر میں کوئی تم سے سوال کروں تو جواب دو گے؟ سب نے عرض کی امام صاحب آپ شبیہ مصطفیٰ ہیں، اب گلشن فاطمہ کا مہکتا ہوا پھول ہیں،